बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरे हाथ में ये किताब है दीनियात मौलाना मदूदी रहमतुल्लाह अलैह की। उससे पहले हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। बल्लिगो अन्नी वलौ आया, आगे सिखाओ अगरचा एक आयत ही हो, आगे पहुँचाओ अगरचा एक आयत ही सीखो। देखिए आजकल के दौर में जबकि लिबरलिज़म, कम्युनिज़म, फैशिज़म, पता नहीं कौन कौन से एथीज़म, जुदाइज़म, पता नहीं क्या क्या इज़म निकल आए हुए हैं, हम शऊरी तौर पे मुसलमान नहीं होते। हमने कुछ नज़रियात अपने दादा से, मस्जिद से, इधर से उधर से सुने होते हैं, लेकिन हमें शऊरी तौर पे पूरा इस्लाम का एक बुनियादी फ़लसफ़ा हयात और इस्लाम का एक बुनियादी प्रिंसिपल्स का एक जगह पे लिस्ट जो है वो नज़र नहीं आ रही होती। हमने सारी चीज़ें मुतफर्रिक देखी होती हैं। ये मौलाना मदूदी रहमतुल्लाह अलैह की दीनियात किताब जो है, इसे देख के पूरी दुनिया में करोड़ों नहीं तो लाखों ज़रूर लोग हैं वो मुसलमान हुए हैं, और लाखों ऐसे लोग हैं कि जो उन्होंने दीन के तसव्वुर को, इस्लाम के तसव्वुर को अच्छे से समझा इस किताब के ज़रिए से। अब इस किताब को इस इतनी बुनियादी किताब को मेरा आपसे शेयर करने की वजह क्या है? इसकी वजह ये है कि बहुत सारे दोस्तों से जब मैं अपने कॉलेज, यूनिवर्सिटी और उसके बाद जो अब भी आगे लोगों से मिलता हूँ प्रैक्टिकल लाइफ के जो आगे काम कर रहे हैं, बहुत सारे लोगों से जब मैं मिलता हूँ तो जब वो बात करते हैं और जब उनसे कम्युनिकेशन होती है तो मुझे यूँ महसूस होता है कि जैसे कि वो बुनियादी इस्लामी चीज़ों को ही रद्द कर रहे हैं अपने अफ़आल से, अपने अक़वाल से। यानी वो जो चीज़ें कहते हैं, अगर वो बुनियादी इस्लाम की चीज़ें जानते हों, समझते हों, परखते हों और उनको ज़हन में रखते हों, तो वो वैसी बातें मत करें जैसी बातें वो कर रहे होते हैं। दिली तौर पे दुख जो होता है वो तो बिल्कुल होता है, लेकिन उसके साथ साथ एक चीज़ जो आगे काम करने के लिए उभारती है वो ये है कि हमें इस दीन के काम को खुद से करने के लिए अपनी मेहनत आपके तहत इसको फैलाना है, क्योंकि ये हर एक मुसलमान का बुनियादी फ़र्ज़ है अमर बिल मारूफ़ व नही अनिल मुनकर। जो मौलाना मदूदी जो 100 से ज़ायद किताबों के राइटर हैं, उन्होंने लिखी है। अब इसमें सबसे पहले जो इसके टोटल जो है वो 7 अबवाब हैं, और इन 7 अबवाब में सबसे पहला जो बाब है वो सबसे पहला बाब जो है वो इस्लाम है। इसमें वजह तस्मिया है इस्लाम, और उसके बाद लफ्ज़ इस्लाम है, इस्लाम की हकीकत है, कुफ्र की हकीकत है, कुफ्र के नुकसानात हैं, इस्लाम के फ़ायदे हैं। देखिए इस्लाम वो बुनियादी निज़ाम है। किताब दीनियात के 7 अबवाब हैं, और सबसे पहला बाब जो है वो इस्लाम है, यानी इस्लाम का तारुफ़ और कुफ्र की निशानदही। देखिए इस्लाम के जो अरबी में माने हैं वो अताअत, तस्लीम करने और सर तस्लीम खम करने के हैं। यानी अल्लाह ताला ने जो निज़ाम इंसान को इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारने के लिए बताया है कि आप ये फॉलो करोगे तो तुम्हारे लिए कामयाबी है इस दुनिया में भी और आखिरत की असल हकीकी ज़िंदगी में भी। इस्लाम वो बुनियादी प्रिंसिपल्स, कवानीन, कायदे, उसूल और ज़ाब्ते हैं जिनको मानकर हमें ये ज़िंदगी गुजारनी है, ताकि हम असल अपने इम्तिहान में असल कामयाबी हासिल कर सकें। इस्लाम के मानी जो मैं आपसे शेयर कर चुका हूँ कि इताअत और फर्माबरदारी के हैं। कुफ्र के मानी हैं, लफ्ज़ी मानी या लुग़वी मानी है छुपाना, कंसीलिंग, हकीकत को छुपाना। देखिए इस्लाम ये है कि अल्लाह ताला की ज़ात को और उसके कवानीन को सरे तस्लीम खम करते हुए मानना, कबूल करना और उन पर अमल करना। कुफ्र ये है कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, यानी मैं ख़ुद अपने लिए उसूल डिफ़ाइन करूँगा, मैं अपने लिए ख़ुद अपने
چاہت کے مطابق، اپنی خواہشات کے مطابق، اپنی ضروریات کے مطابق اور اپنی ہوس کے مطابق خود اپنے لیے اصول متعارف کراؤں گا، اور جب چاہے ان کو جیسے چاہے مولڈ کرتا رہوں، بے شک وہ سوسائٹی پہ یا معاشرے پہ جس طرح اس کا مرضی امپیکٹ افیکٹ آتا رہے۔ یہ وہ بنیادی کفر کی جڑ ہے اور روح ہے جو میں نے آپ سے شیئر کی۔ دینیات کتاب کا دوسرا باب ہے ایمان اور اطاعت۔ ایمان سے مراد یہ ہے کہ ایمان سے مراد ہے جاننا اور ماننا، تسلیم کرنا۔ ایمان اور اطاعت کے لیے سب سے پہلے یہ ضروری ہے کہ وہ قواعد، پرنسپلز، اصول، ضوابط کیا ہیں کہ جن پر عمل کر کے زندگی گزارنے کا نام جو ہے وہ اطاعت ہوگا۔ دیکھیں، اگر کوئی بندہ کوئی چیز جانتا ہے اور وہ اس پر عمل نہیں کرتا تو وہ کبھی بھی کسی چیز کے فائدے کو حاصل نہیں کر سکے گا، کیونکہ یہ تو ہر کوئی جاننے کو تو ہر کوئی جان سکتا ہے، لیکن عملی فائدہ تب ہوتا ہے کہ جب ہم وہ چیز خود پریکٹیکلی کرتے ہیں، پھر وہ چیز فائدہ مند ہوتی ہے، پھر وہ چیز ہمارے لیے فروٹفل بنتی ہے جب ہم پریکٹیکلی اس چیز کو خود کرتے ہیں۔ ایمان لانے کے ساتھ ہی اطاعت جو ہے وہ واجب ہے، ضروری ہے، فرض ہے، اور اس کے بغیر جو ہے وہ ایک کامل مسلمان نہیں بن سکتا۔ یہ دوسرا باب تھا جو دینیات میں بتایا گیا۔ تیسرا باب جو بیان کیا گیا ہے دینیات میں وہ نبوت کا ہے، پیغمبری کا ہے۔ دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں توازن کو برقرار رکھنے کے لیے انسانوں کو ایک جیسی صلاحیتیں سب کو نہیں دی، سب کو مختلف صلاحیتیں عطا کی ہیں تاکہ وہ سارا ایک کولیکٹیولی ایک شیپ بن سکے، ایک یونیفارم آرڈر میں ایک خاص ترتیب، تنظیم اور سلیقہ طریقہ قائم رہ سکے۔ اور اسی لیے بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جو کسی خاص صلاحیت کی وجہ سے اتنے زیادہ ڈومینیٹ کر جاتے ہیں، اتنے زیادہ کامیاب ہوتے ہیں کہ دوسرے لوگ وہ نہیں کر پاتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر وہ صلاحیتیں رکھ دی ہوتی ہیں کہ جو کہ انہیں آگے بڑھنے میں مدد کرتی ہیں اور وہ لیڈ کرتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی صلاحیتیں ہیں، اس پہ ہمیں حسد یا کسی قسم کا جو ہے وہ برا ذہن میں نہیں رکھنا چاہیے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی عطا ہے کہ وہ جس کو چاہے علم سے نوازے، حکمت سے نوازے، یا کسی بھی خاص صلاحیت، کسی بھی خاص فیلڈ، کسی بھی خاص مہارت سے نواز دے۔ بالکل اسی طرح یہ کائنات پوری کو دیکھنا، اس کو جانچنا، اس کو پرکھنا اور پھر اس کے خالق تک پہنچنا، یہ ملکہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو دیا ہوتا ہے کہ انبیاء میں اللہ تعالیٰ نے خود سے یہ صلاحیت اپنی طرف سے ودیت کی ہوتی ہے، ڈال دی ہوتی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو سب سے بیسٹ طریقے سے، سب سے اچھے طریقے سے پہچان سکتے ہیں، جان سکتے ہیں، لوگوں کو سمجھا سکتے ہیں اور پھر یہ پیغام پوری دنیا تک پہنچا سکتے ہیں۔ انبیاء کو اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت دے کر بھیجا ہوتا ہے کہ وہ سارے احکامات کو منو ان ایز اٹ از پوری ایمانداری سے ایز اے مسنجر، ایز اے تھرڈ پارٹی کے طور پر، ماڈریٹر کے طور پر وہ ساری چیزیں لوگوں تک پہنچا دیں جو اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں۔ پیغمبر خود سے اپنے آپ سے کوئی ایسی تعلیمات، احکام، حکم بیان نہیں کرتے، بلکہ وہ اللہ تعالیٰ کے سارے احکامات ہی لوگوں تک پہنچاتے ہیں اور لوگوں کو اس کی طرف دعوت دیتے ہیں۔